बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन असबात से मैं हूं इकबाल जो। नाज़रीन, सबसे पहले आप हमारे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू और कश्मीर राजा फ़ारूक हैदर साहब का वो ख़िताब सुने जिसमें वो अपने इरशादात फरमा रहे हैं। आजकल आप देखें सोशल मीडिया पर पाकिस्तान को बुरा भला कर रहा है, फिर जाओ हिंदुस्तानी फौजी को मुबारकबाद दो जिन्होंने हमारी माओ बहनों के साथ किस्मतदरी की है, जिनकी शर्म नहीं आती तुम्हें? बेगैरत कहीं के लोग क्या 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 आप अपने आप को कश्मीरी कहते हैं? कोई गैरत है आपके अंदर? आप हिंदुस्तान की उसको कुछ नहीं कहते और आप पाकिस्तान को बुरा भला कहते हैं। मैं कहता हूं निकल जाए ना पाकिस्तान की फौज इधर से बॉर्डर से, मैं देखूंगा तुम कितने दिन लड़ते हो हिंदुस्तान के खिलाफ। हमसे हमारा वो जो इसराइल ने फलस्तीन के अंदर की अशर किया उससे ज्यादा बुरा अशर करेंगे हिंदुस्तान वाले। इस तरह की बातें ना किया करें, अपना मकसद बयान करें, हमारा अपना नुक्ता नजर है, हमारा अपना है, लेकिन ये नहीं हो सकता। ये क्या मजाक बना हुआ है आजकल, ये नौजवानों ने बनाया हुआ, पता नहीं इनका बाप कौन इनकी माँ कौन, अल्लाह जाने। मुझे इनके दूध पर भी जो है शक पड़ता है, किसी वक्त इनके नुत्फे पर भी शक पड़ता है। जो कश्मीरी हिंदुस्तान को पाकिस्तान के बराबर करे या पाकिस्तान को बुरा भला कहे और हिंदुस्तान को कुछ न कहे, मैंने किसी से कुछ लेना, मुझे किसी एजेंसी की एनओसी नहीं चाहिए। मैं वैसे ही उन्होंने मुझे वो काटा मारा हुआ है, मेरा क्या करेंगे? जी, आपने सुना। और इसके जवाब में इससे पहले कि हम कोई अपना तजिया या तबसरा करें, उस मकाम पे जहाँ पर इंडियन आर्मी दाखिल हुई, वहाँ के जो मकामी लोग थे उन्होंने क्या कहा और उन्होंने क्या देखा, क्या रिपोर्ट किया, अब ये सुने। भी जुम्मा पढ़ने गए थे, बड़ा पे यशकीले भी जुम्मा पढ़ने गए थे, उसके बाद उन्होंने बुने टलने शुरू हुई है। मैं घर ऐसी मैं छता पर बैठा, मैं तकना रहा उन्हें काफी बुन आयो। पहले 2-4 बंदे उन्हें दिसने रहे, जिसला वो बुन आए तो उसला 15-16 बंदे उन्होंने हुई है। मुड़ी फौजी फोन मारा, साड़ी फौजी था, उन्हें फोन मार दो अगू पूछने के कड़े कपड़े लोने, फोटो बनाए नहीं उन्होंने, तक घंटा सवा घंटा उन्हें ढीकने इस सारे दौरान ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਰ ਪਰ ਇੱਥੇ ਆਏ ਠੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਆ ਰਹੇ ਹੋ? अंदर आ रहे हैं। फौजी काल की थी उन्हें है जी कि ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਛੇੜਿਆ उन्हें कुछ नहीं आया। फौजी या बस ये अगुया गल आने रे जी कि अस पूछने जिसला आए उन्होंने 2 बंदे आए, अगे 15 बंदे उन्होंने आए ਇਹ ਕਾ ਆਖਨੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ? ये गल अगू पूछन जी के कजे कपड़े लाए ने। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਇੰਡੀਅਨ आर्मी ने ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ इंडियन आर्मी ने वो तो इधर आए ना, जिसला था मैं तो बुन टलियां फौजियां था, मैं उन्हें तका मुड़ी ला साढ़े फौजी आए तो वो मुड़ी ऊपर चलने से साड़ी फौज था तो आनी असी तो दिसने नहीं उन्होंने बंदे 15 बंदे उन्होंने सामने थी जने लेने, साड़ी फौज आनी असी दिसने नहीं ਨਹੀਂ लगे। ਤੁਸੀਂ ਡਰੀ ਤਾਂ ਯਾਰ नीचे गए हो कि क्या तुम की पकड़ी ना करना जिसला सब करने बुन टलिए घर में कला सी, मैं ही बुन गया, मैं फौजी तक कुदर के 15-20 मिनट उन्हें ढीकने रहना लगने। ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੋਂ ਇੰਡੀਅਨ ਆਰਮੀ ਵਾਲੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸ਼ਾਲ नहीं उन्हें कुछ जानी ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ कि इत्थे की आए हो? उन्हें कुछ जानी किता हुआ है। तू फोटो जो ਉਹ 25-30 ਬੰਦੇ ਸੀ। 4 ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਆਏ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਫੌਜੀਆਂ ਹੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਇਹ ਅਸ਼ਨੇ ਉਹ ਆਖਨੇ ਆਣੀ ਇਥੋਂ ਕੋਠੇ ਨੇ ਅੱਗੂ ਪਿੱਛੂ ਫਿਰੀ ਤਾਂ ਫੌਜੀ ਮੁੜੀ ਗਏ ਠੀ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮੈਂ ਜਾਂ ਫੌਜ ਅਸ਼ਨੇ ਉਹ 1 ਮਹੀਨੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ 3 ਦਫਾ ਆਏ। 3 ਦਫਾ ਜਿਸਲੇ ਆ ਜਾਏ ਅੱਜ ਕਿਹੜੇ ਕੋਠੇ ਰਾਏ? ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਠਾ ਆ? हाँ इस कोठे ने पीछे जरा कोठे ने आखने पूरी छतर आए। छतर भी आए आज हो के 25-30 बंदे से वो इसलिए टाले तो उन्होंने लगे से काले कपड़े। ठीक है। काले कपड़े में जो आए जिस वेला निके में आया कि निकिया तू जड़ा आता फौजियां ही दस, फौजियां फोन कर, फौजी कोई नहीं आए। निका मारा गया थी पोस्टा तो तू इत्थे घर आ रहे हो? मैं बुझो ना फिर ओ मुड़ी आसला उठा कमरे जिसला मुल्लो सारा नेड़ा लगी गया, उस आस नठे नसी ता बुन गया रोड़ा विच, बच्चे भी त्रीठे त्रुके अपनी जान में खड़ी बोल। उन्होंने कोई गलबात नहीं की था? आए की पूछा नहीं उन्होंने? आसा नहीं उन्होंने नहीं पूछा, साढ़े नेड़ा लाने का क्या पता आसा ओड़ी है कि जाना गाल का कि कोई गलबात नहीं गल नहीं हुई। जो ने नहीं आया कि तू जाओ ठीक नहीं नहीं उन्होंने ये गल नहीं आकी। और आसा जिला देखा ना तो फिर आप बचाई तो बुन टलियो के सारियां बचियां जवान। कितने टाइम तक रहे हो? 2-3 घंटे रहे हो? और 2-3 घंटे ज्यादा रहे हो। अच्छा ज्यादा रहे हो। रफला सी चमकनियां सी मुल्लू नेड़ा है जिन्ना सारे फौजियां कैमरा लान था, कैमरे ने कोल आए तो मुड़ीस करा आए छतर आए वो छतर है। क्या तुस डरी है? वैसे डरी है ना, फिर 25-30 बंदे थोड़े तने से ना आसा खो पे कुड़ियां मर्द कोई जुमे ना टाइम सा इसी पहले निके मारे की पेना आखन लईयां निकियां वो था छतर चढ़ियां ता आखनियां भाई जान कोई ये ऊपर है और आखना हाँ अपनी जगह फिरने सन। जिसले उन्हें ताड़ा ही रखा कि बंदे सारे जुमा पढ़ने टली
وہ پھر چلی گئی 25-30 بندے سے وہ آنی اچھا انہوں نے کیمرے کول کھلتے پھر اساں فوجی نکا پوسٹا اوپر گیا اتو فوجی ترا آئے وہ آنے 76 کھلتے انہوں نے آخیا جی جھنڈے کی نہیں آئے سے کہ اس طرح آنے سے اساں کو ہاں اس طرح سے جھنڈے سے جھنڈے نے سے اور اس طرح کالے کپڑے جو آئے یعنی تسیں یعنی کہ ایک ہی اگر جو بھی کرن لیکن تساں ظاہر اپنا کار نہیں چھوڑنے تھا رہنا ذرا کور جاسو کور جاساں آس کودر جاساں آساں کا ذریعہ کہ آس کودر جاں تو کیا آہنے ہو ویسے یہ لوگ سے دیکھنے سننے اس لیے بہت دنیا اس لیے لوگ آخنی کہ تو لکھ لو تو آس لکھ لی تو کودر جاں آساں تے کیا اگا انہاں بنایا فوج مکان آساں پیسہ بچے مارے لائیے جی اب یہ سن لیا یہ صرف ایک مسئلہ راجہ فاروق حیدر صاحب کا یہ کسی کا نہیں ہے بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں بدقسمتی سے کہ اس وقت آزاد کشمیر کی جو حکومت ہے جو نام نہاد قسم کی چودھری انوار الحق صاحب کی پتہ ہی نہیں کہ وہ ہیں نہیں ہیں واقعی حکمران ہیں عوامی نمائندے ہیں ان کو بس اپنی پڑی ہوتی ہے اپنی ہی وہ پرانی بوڑھیوں کی طرح احسان جتاتے رہتے ہیں میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا لیکن چلیں راجہ فاروق حیدر صاحب سے ہم پوچھتے ہیں کہ آپ نے بات کی لیکن فاروق حیدر صاحب کیا آپ نے کبھی سوچا یا پوچھا کہ یہ جو ہندوستانی فوج ہے یہ کیسے اندر داخل ہوئی تو آپ بار بار وہ جب ہم کھل کے بولیں یا بات کریں یا اصل جو چیز ہے وہ جو آئینہ سامنے دکھائیں چہرہ دکھائیں تو پھر ہمارے لیے بھی مسئلہ ہے آپ بھی برہم ہو جاتے ہیں پھر بات کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے لیکن ہندوستانی فوج داخل کیسے ہوئی ظاہر ہے تب بھی داخل ہوئی کہ انہیں راستہ ملا ایسے داخل ہوئی چوکیدار سویا ہوا تھا تب بھی داخل ہوئی کہ وہاں انہیں کوئی پرمیشن دی گئی ہوگی تب بھی داخل ہو سکتی ہے کہ کھلی چھٹی تھی یا پھر ایسے ہی داخل ہو سکتی ہے کہ انہیں پتہ تھا کہ بے خوف تھے کیونکہ چور ہمیشہ اس گھر میں ڈاکہ ڈالتا ہے جہاں کا یا تو چوکیدار سویا ہوتا ہے یا چوکیدار ملا ہوا ہوتا ہے یا پھر چوکیدار کے ساتھ کوئی ایسی ساز باز ہوتی ہے یا پھر اس گھر والوں کو خوف و راس دلانے کے لیے ڈرانے دھمکانے کے لیے زبردستی ڈاکوؤں کو داخل کیا جاتا ہے مطلب آپ پوچھیں صحیح سوچیں تو صحیح کہ کیسے داخل ہوئی پھر دوسری بات یہ جو آپ کہتے ہیں کہ شرم نہیں آتی فلانا نہیں آتا مجھے دودھ پہ شک ہے مجھے اس پہ شک ہے کس کو شرم کر رہا ہے کہ کس کو آئے شرم عوام کو شرم آئے جو بیچاری غربت میں پس رہی ہے اس کو شرم آئے جو مشکل سے زندگی گزار رہی ہے اس کو شرم آئے راج صاحب عوام کو کیسے شرم آئے انہوں نے منتخب کیا آپ کو اپنا نمائندہ آپ کو مینز آپ جتنے بھی ہیں 70 سالوں سے جو آپ کو کیا آپ کو شرم آئی ان کو کیسے شرم آئے وہ سب کچھ آپ پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں ہاں ایک صورت میں شرم آ سکتی ہے کہ آپ نکلیں یہاں سے جائیں یہاں سے سارے پھر یہ سارے خود بے خود کوئی تمر کا ڈنڈا لے گا کوئی کاؤ کا سوٹا لے گا کوئی کسی کا ڈنڈا لے گا یہ سنبھال لیں گے چوکیدار بھی آپ رکھے ہوئے ہیں ذمہ داریاں بھی آپ کو دی ہوئی ہیں ووٹ دے کر آپ کو سلیکٹ بھی کیا ہوا اور پھر آپ ہی کہتے ہیں کہ شرم آنی چاہیے اچھا دوسری بات یہ بھی ہے راج صاحب آپ کو یاد ہے آپ نے جو پرانے پچھلے بیان دیے تھے جس میں ایک دفعہ آپ یہ کہتے تھے میری اماں نے خواب دیکھا میری دادی نے خواب دیکھا ایک وقت ہے فوجی یہاں سے گزر رہے ہیں ہماری جو کشمیری مائیں بہنیں ہیں یہ رو رہی ہیں یہ سوچتی ہیں کہ جب ہم دروازہ کھولیں گے تو باہر ہمارے فوجی ہماری حفاظت میں کھڑے ہوں گے پھر آپ نے غصے میں یہ بھی کہا تھا کہ اگر ایسا نہیں تو ہمارے پاس دوسرا راستہ بھی ہے ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے ہمیں حق دیا جائے ہمیں کشمیر کی نمائندگی دی جائے وہ دوسرا راستہ کس نے کہا تھا کون تھا وہ دوسرا راستہ پھر اس وقت آپ نے کیسے کہہ دیا پھر آپ کہتے ہیں کہ میں کسی ایجنسی کا اعلی کار نہیں ہوں اور فلانا نہیں ہوں میں پہلے سے ہوں چھوڑیں ایجنسیوں کے اعلی کار ہیں یا نہیں ہیں یہ آپ کے کہنے سے یا آپ کے نہ کہنے سے کوئی یقین نہیں کر لیتا کہ آپ اہل کار ہیں یا نہیں ہیں یہاں چل کر رہا ہے یہ سب آپ کو پتہ ہے آپ نے کس بیس پہ کہا تھا کہ شاید میں آپ کا آخری وزیر اعظم ہوں کہیں نہ کہیں سے خبر تھی نا آپ کو پتہ تھا نا آپ کو تو اس لیے آپ نے کہا تھا تو پھر سب کچھ آپ کو پتہ ہے تو پھر کس بات کی یہ مائیں بہنیں شرم دودھ اس پہ آپ باتیں کر رہے ہیں فلسطین کا عشق کریں گے دیکھ لیں جی کیا فلسطین کا عشق دیکھ لیں کیا کشمیر کو فلسطین کے ساتھ ملا رہے ہیں مطلب کشمیریوں کو اس طرح سے کر رہے ہیں آپ چھوڑ دیں کشمیریوں کو لڑ لیں گے فلسطین کا عشق ہندوستان میں اتنی ہے طاقت کہ وہ فلسطین والا عشق کر لے جو مقبوضہ کشمیر کے اندر سری نگر کے اندر جو 47 سال سے اپنی تحریک چلا رہے ہیں آزادی کی جدوجہد کر رہے ہیں ان کے ساتھ کیا فلسطین والا عشق ہوا ہے آپ کہیں گے نا میں جانتا ہوں میں نے ہسٹری پڑھی ہوئی ہے پڑھ رہا ہوں مجھے پتہ ہے کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے کتنا ظلم ہو رہا ہے وہاں کتنی پابندیاں ہیں اس سے تو کئی گنا زیادہ آپ لوگوں نے رکھی ہوئی ہیں یہاں پر
उससे तो कहीं ज़्यादा आप लोग हमारे ऊपर टॉर्चर कर रहे हैं। आम आदमी जो बोलता है, जो सुनता है, जो बात करता है, उसको उठा लेते हो, क्या धमकियां देते हो। एक उठता है तो वो कहता है जी भूखे मर जाओगे, दूसरा उठता है तो वो कहता है जी कि कश्मीर में खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, तीसरा उठता है तो वो कहता है जी फ़लस्तीन जैसा हाल हो जाएगा, चौथा हुक्मरान उठता है तो वो कहता है जी कि आपको शर्म आनी चाहिए, आपका दूध पे शक है, आपके उस पे शक है। ये हुक्मरान है आप, इसलिए आपको वोट दिया, इसलिए आप पे उम्मीदें रखी। राजा साहब, जब बंदा किसी बड़े को अपना नुमाइंदा, लीडर, टीम लीड कोई मुंतखब करता है ना, तो उस पर उम्मीदें होती हैं। ऐसा नहीं होता कि वो जो लीडर होता है वो दुम दबाए और बस ये कहे कि तोबा तोबा तोबा, जो फलाना कह रहा है बस वही करो और आप खामोश हो जाओ। इसीलिए तो ये अवाम बिगड़ी है, आपके इन रवैयों से ही तो ये कश्मीरी बिगड़े हैं, आपके इन रवैयों से ही तो ये नौबत आई है, आपके इन रवैयों की वजह से ही तो बात यहाँ तक पहुँची है। लेकिन चले, आपने सुन लिया ना, अभी सोशल मीडिया भरी हुई है, सोशल मीडिया पे गाली देते हैं। पाकिस्तान को देखो तो सोशल मीडिया से खौफ, आपको देखो तो सोशल मीडिया से खौफ। क्यों खौफ है? इसलिए कि सच बोलते हैं, इसलिए कि आपको फ़ौरन जवाब दे देते हैं, इसलिए कि उस पर आपकी पाबंदी नहीं है, आपका बस नहीं चलता। क्या सोशल मीडिया जो कौमी मीडिया देख सुन लें, क्या कौमी मीडिया बल्ले बल्ले कर रहा है, वो सही बोल रहा है, वो सच कह रहा है। आपको वही चाहिए सच्ची बात जो आपको अच्छी लगे, ऐसा तो नहीं हो सकता। वक्त बदल गया है। बहरहाल ये था फारूक हैदर साहब का खिताब। उसके जवाब में वहाँ के मकामी लोग, जहाँ पे इंडिया की फ़ोर्स दाखिल हुई, लोगों ने क्या कहा वो आपने सुना। और फिर राजा साहब चाहें तो जवाब दें, चाहें क्या जवाब क्या देंगे, सारे कहाँ कौन सा स्क्रिप्ट है, कैसे पढ़ते हैं, सब हमें पता है। इकबाल जी जो को इजाज़त दे, अल्लाह।